खुदांद आपके सामने पेश करता हूँ खुदा, कि अपना हाथ हम पर रखें प्यार खुदा से, ताकि खुदा तेरी भेद की बातों को समझ सके और उस पर अमल कर और बातों को बहुत बड़ा गहरा छुपा लगे खुदा। हर चीज़ दुनिया का जो शुरू है इंसान का, यीशु के नाम से अपने प्यारे पास हालेलुया। जैमसी की अजीज बहनों भाइयों, खुदावंद यीशु मसीह के कादर और जलाली नाम में आपकी खिदमत में मैं हाजिर हूँ। मेरा आप सब अजीज बहनों भाइयों को, बुजुर्गों, बेटियों को, बहनों को, बच्चों को सलाम। जी पैम सलाम जी। इस वक्त आप देख रहे हैं बाइबल प्रोफेसी, बाइबल की नबूवत। शलोम, पीस, शांति आप सबको मिले, क्योंकि यीशु हमशिया हमें यही देना चाहता है। जो आज का प्रोग्राम बहुत दिलचस्प प्रोग्राम है, बाइबल की नबूवत, जिसमें हमेशा कहती हूँ मेरा और आपका फेवरेट प्रोग्राम है। और ये प्रोग्राम इसलिए फेवरेट है क्योंकि ये हमें यीशु के वापस आने की बहुत सारी गहरे भेद बातें जो है हमारे ऊपर जो है जाहिर करता है और हमें खबरदार करता है, बल्कि अपनी ज़िंदगी पे और गहरे तरीके से गौर करने से जो है मजबूर करता है। आमीन आमीन, आमीन। वाकई पैम बड़ी अच्छा, ये लफ्ज बड़ा ही गहरा है, डीप है, कि हमें मजबूर करता है कि एक मसीही जो इस बात को समझता है गहरे तरीके से, वो मजबूर हो जाता है कि इन अहकाम पर जो हुक्म दिए हैं, ये जो कुछ लिखा है, इसको बेहतरीन तरीके से इसको स्टडी करें और फिर इसको अमल करें और फिर लेकर जाए दुनिया तक। हाँ जी जी, बाइबल की नबूवत का हमारे ऊपर क्या असर है जब हम इन प्रोग्राम्स को देखते हैं, ये स्टडी लेते हैं, हमें ये बहुत गौर से सुनना चाहिए प्रोग्राम और समझना चाहिए, और इससे हमें ये देखना चाहिए कि इन प्रोग्राम्स का यानी कि स्टडी का हमारे ऊपर क्या असर है। वाकई ही ये बहुत ही एक अहम स्टडी है जिसे हम सीरियसली लेते हैं। तो मैं चाहती हूँ कि वेरी सीरियसली दुआ के साथ आज के इस प्रोग्राम को बाकी प्रोग्राम्स की तरह भी शुरू किया जाए, लेकिन वेरी सीरियसली, क्योंकि यीशु मसीह बहुत जल्द वापस आने वाले हैं। तो बड़ी सीरियसली दुआ के साथ हम खुदा की बातों पे कान लगाएं। जी सरफराज, हमारी मदद करें दुआ करने में। जी आइए अजीज बहनों भाइयों, अपने सरों को झुकाते हैं, खुदावंद की हजूरी में चलते हैं, जो मोहब्बत से भरा हुआ खुदावंद है बेशक, और वो इंतजार करता है कि हम कब उसको पुकारें, उसके पास जाएं। वो इंतजार करता है, वो बाहें फैलाए हमेशा खड़ा रहता है ताकि हम उसके पास जा सके। आए खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं तेरी बेबिया मोहब्बत के लिए, तेरे प्यार के लिए। खुदावंद आज प्यार खुदावंद इस प्रोग्राम को तेरे हवाले करते हैं, जो कुछ प्यार खुदावंद तूने कलाम मुकद्दस में हमें पहले से बता दिया है खुदावंद, पेशन गोइयों के जरिए से, नबियों के जरिए से प्यार खुदावंद, अपने प्यारे खादमों के जरिए से खुदावंद, रसूलों के जरिए से प्यारे यीशु खुदावंद, आज उनको पढ़कर प्यार खुदावंद हम अपनी जिंदगी को खुदावंद एक रास्ते पर चला सकते हैं, और वो रास्ता तू है। हालेलुया यीशु तेरा शुक्र करते हैं खुदाम, एक एक जान को छू, जो भी आज अजीज इस प्रोग्राम को सुन रहा है प्यार खुदाम, यीशु मसीह बड़ी बरकत पाए और खुदावंद समझने की खुदावंद अकल और बुद्धि और दनाई खुदावंद तेरी तरफ से मिले, और खुदावंद हम सब हम जब सीखने वाले इंसान है खुदाम, और आपसे हम सीखें प्यार यीशु खुदाम, आपका वचन हमें सिखाता है, आपका कलाम हमें प्यार खुदावंद सब कुछ बता देता है इससे पहले कि हम नुकसान उठाएं। प्यार खुदावंद तूने पवित्र आत्मा के वसीले से हमें खुदावंद खुदावंद हमें चलाया है, हमें खुदावंद उभारा है खुदावंद, हमें अकल और धनाई बख्शी है, हिकमत बख्शी है, ताकि खुदावंद तेरे आने का इंतजार कर सकें खुदावंद और तैयार रहें। प्यार खुदावंद परमजीत के साथ हो, मेरे साथ हो प्यार खुदावंद, हम इस प्रोग्राम को जब आपके खुदावंद आपके यीशु नाम से शुरू करते हैं खुदावंद, हमारी मदद कर। इस दुआ को आपने सुना है और कबूल कर ली है अपने प्यारे मीठे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से, आमीन आमीन आमीन। खुदा उनका शुक्र करते हैं, और दुआ के साथ आज के इस प्रोग्राम को हमने शुरू किया है जैसे हम हमेशा करते हैं। जैसे मैंने शुरू में ही कहा कि आज अगर हम देखें तो नबूवत का असर हमारे ऊपर क्या है, हमारी अगर हम बाइबल प्रोफेसी को देखते हैं, बाइबल की नबूवत को देखते हैं, तो इसमें जो है तीन चार बातें हैं जिन पे हमारा जो है एक फोकस हो जाना चाहिए, जिसकी तरफ हमें रुजू लाना चाहिए, झुक जाना चाहिए। मरकुस रसूल की अंजील उसका चैप्टर 13 और उसकी वर्स 33-37 सरफराज उर्दू में पढ़ेंगे। हाँ जी, मरकज की अंजील है और इसका जो बाब है हमारे पास वो 13 है और उसकी 33 आयत से पढ़ूंगा, यानी 33 वर्स। खबरदार जागते और दुआ करते रहो,
کیونکہ تم نہیں جانتے کہ وہ وقت کب آئے گا. یہ اس آدمی کا سا حال ہے جو پردیس گیا اور اس نے گھر سے رخصت ہوتے وقت اپنے نوکروں کو اختیار دیا, یعنی ہر ایک کو اس کا کام بتا دیا اور دربان کو حکم دیا کہ جاگتا رہے. بس جاگتے رہو کیونکہ تم نہیں جانتے کہ گھر کا مالک کب آئے گا, شام کو یا آدھی رات کو یا مرغ کے بانگ دیتے وقت یا صبح کو. ایسا نہ ہو کہ اچانک آ کر تم کو سوتے پائے, اور جو کچھ میں تم سے کہتا ہوں وہی سب سے کہتا ہوں کہ جاگتے رہو. آمین, پریز دی لارڈ. بالکل یہ بات صاف ہو گئی ہے کہ خداون کے خادم جو پترس ہیں وہ اسی ورس میں یہی کہتے ہیں کہ سب سے پہلی بات ہے کہ جاگتے رہو, تابعدار رہو, خدا کے حکموں کو بجا لاؤ, اس کے حکموں کا پالن کرو. اور اس طرح خداون یسو بھی ہمیں بار بار یہی بات کہتے ہیں کہ تیار ہو جاؤ کیونکہ میرا آنا بہت جلد ہے, بہت نزدیک ہے. اور ایسا نہ ہو کہ ایسے وقت میں آ جائے جب ہم تیار نہ ہو. کہنے سے مراد یہ ہے کہ ہم شرمندہ نہ ہو, ہمارا رویہ ایسا نہ ہو کہ یسو آ جائے اور ہم تیار نہ ہو. تو خداون کہتے ہیں چور کی مانت خداون یسو مسیح کا آنا ہوگا. سب سے پہلے ہم نے تابع داری یعنی کہ اوبیڈینس میں رہنا ہے, خدا جو کہتا ہے اس کا کہنا ماننا ہے. نمبر دو, دوسرا ہمارا رسپانس کیا ہونا چاہیے, اگر ہم بائبل کے نبوت جانتے ہیں, سیکھتے ہیں اور ہمیں آنے والے وقت کی خبر مطلب خبر مل رہی ہے, تو دوسرا ہمارا رسپانس ہونا چاہیے کہ ہمیں عبادت میں لگے رہنا چاہیے, کیونکہ جو جو کام ہم یہاں کریں گے وہی آسمان پہ جا کے ہم نے کرنے ہیں. ریولیشن چیپٹر 5 ورس 9, مکاشفہ کی کتاب چیپٹر 5 اور اس کی 9 آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ آسمان پہ ہم نے کیا کرنا ہے. ہاں جی, یہاں مکاشفہ کی کتاب یعنی آخری کتاب ہے اور اس کا جو چیپٹر ہے 5 اس کی 9ویں آیت یعنی ورس 9, اور وہ یہ نیا گیت گانے لگے کہ تو ہی اس کتاب کو لینے اور اس کی مہرے کھولنے کے لائق ہے, کیونکہ تو نے ذبح ہو کر اپنے خون سے ہر ایک قبیلہ اور اہل زبان اور امت اور قوم میں سے خدا کے واسطے لوگوں کو خرید لیا. آمین. دوسری ہماری جو رسپانس ہونی چاہیے نبوت کو جانتے ہوئے کہ خدا نے ہمارے لیے جو ہے اب مطلب آخری وقت میں عدالت ہوگی, ایٹ دی اینڈ آف دی ایج جب وقت ختم ہو جائے گا تو عدالت ہوگی, لیکن اب ہمارے پاس جو ہے فری گفٹ آف سیلویشن جو نجات کا خدا یسوع مسیح کے ذریعے ہمیں ملا ہے, اس لیے ہم نے نجات پائی ہے اور اب ہمیں اس طریقے سے اپنی زندگی کو گزارنا چاہیے کہ جو عبادت ہم اس زمین پہ کرتے ہیں وہی ہماری آسمان والی عبادت بن جائے گی, یعنی کہ جب ہم یہیں سے ٹرین ہو جائیں گے تو اسی طرح سے ہم آسمان پہ جا کے ایک نیا گیت گائیں گے. لکھا ہے نیو سانگ وی شل سنگ, ایک نیا سانگ گائیں گے اور اس میں جو ہے اس کے ساتھ لکھا ہے کہ کتابیں جو ہیں وہ کھولی جائیں گی یعنی کہ ان کی سیلز توڑی جائیں گی. اور تیسری ہماری رسپانس ہونی چاہیے یعنی کہ ہماری ذمہ داری کلام کو سن کے یسو کو جان کر تیسری ہماری رسپانس یہ ہونی چاہیے کہ خداون نے ہمیں جو ہے نجات کی سچائی ہم جانتے ہیں کہ نجات یسو کے علاوہ کسی اور کے پاس نہیں ہے. مکاشفہ کی کتاب دی بک آف ریولیشن چیپٹر 22 ورس 10, پھر اس نے مجھ سے کہا اس کتاب کی نبوت کی باتوں کو پوشیدہ نہ رکھ کیونکہ وقت نزدیک ہے. جو برائی کرتا ہے بس میں دسویں آیت پڑھنے کیونکہ وقت نزدیک ہے, the time is near, اور خداوند نے کہا کہ سیل اپ یہ جو نبوت ہے اس کو اب سیل کر دے, اس کو بند کر دے کیونکہ وقت بہت نزدیک ہے. اس کا مطلب ہے مجھے اور آپ کو یہ حکم ہے خداوند نے دیا کہ جو میں کہتا ہوں وہ کرو, میری عبادت کرو, جو نجات ملی ہے اس کا دوسروں کو بتاؤ, اور جو تھرڈ ہمارا رسپانس ہے کہ ہم نے جو سچائی لی ہے یہ ہم نے سب کو بتانا ہے کہ نجات پا کر ہم نے خداوند یسوع مسیح کے واپس آنے کی جو ہے خبر دینی ہے, دوسروں کو بتانا ہے کہ یہ نہیں کہ جیزس چلے گئے اور واپس نہیں لوٹ کر آئیں گے, بلکہ وہ کسی وقت بھی کسی ٹائم بھی وہ آ سکتے ہیں. اور آخری ہماری جو ہونی چاہیے وہ خداوند کہتے ہیں کہ پروفیٹکلی جو کلام ہم سنتے ہیں یعنی کہ خدا کی خدمت کے لیے ہم اسے استعمال کریں. 2 کورنتھینس چیپٹر 5 ورس 10 میں لکھا ہے کہ آخری جب یہ سارا ہم کر گزریں گے تو جو ہے ایمانداروں کے لیے کہا گیا ہے کہ وہ کس طرح سے آسمان پہ جو مسیحی ہے وہ قبول کیے جائیں گے, وہ ایکسیپٹ کیے جائیں گے کیونکہ انہوں نے یسو کے نام سے نجات پہ یسو پہ یقین کیا. تو کیا لکھتے ہیں اپوسل پال اس میں, کیونکہ ضرور ہے کہ مسیح کے تخت عدالت کے سامنے جا کر ہم سب کا حال ظاہر کیا جائے تاکہ ہر شخص اپنے ان کاموں کا بدلہ پائے جو اس نے بدن کے وسیلہ سے کیے ہوں, خواہ بھلے ہوں خواہ برے.
آمین. تو کیا ہے آخری وقت میں یہ سب کچھ گزرنے کے بعد جو ہے ایک دن عدالت لگے گی, ہم خدا کے سامنے کھڑے ہوں گے اور جو ہم نے اس زندگی پہ میں کیا ہے, زمین پہ جو ہم نے زندگی گزاری ہے, اس کا سارا حساب کتاب ہم سے لیا جائے گا. بے شک خواہ ہم نے اچھے کام کیے ہوں خواہ ہم نے برے کام کیے ہوں, اس کی جو ہے عدالت میں اس کا فیصلہ ہوگا. تو یہ ساری باتوں کو اکٹھا کرتے ہوئے ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا بھر میں ایک ایسا خدا نے مطلب دنیا کا انتظام کیا, لیکن دنیا جو ہے خدا سے بہت دور جا چکی ہے اور دنیا کے جو کام ہیں وہ عام انسان جو خدا کو نہیں بھی مانتا وہ بھی افسوس کرتا ہے اور اس کا بھی دل جو ہے رنجیدہ ہو رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ جو پرفیکٹ دنیا کو خدا نے بنایا تھا یہ پرفیکٹ کنٹرول پرفیکٹ گاڈ کے ہاتھ میں تھا, لیکن آج جو لوگ خدا کو مانتے ہیں جو خدا کی سچی باتوں پہ یقین کرتے ہیں اور دوسروں کو بتاتے ہیں ان کے لیے لوگ ٹھٹھے اڑاتے ہیں. اگر میڈیا میں ایسی بات کی جائے تو مذاق اڑایا جاتا ہے, خاص طور پہ مسیحوں کا جو یہ کہتے ہیں کہ خدا نے ہی ساری کریشن کو بنایا. وہ خود نہیں کہتے بلکہ وہ جس کتاب میں ایمان رکھتے ہیں جس برے پہ کہ لہو سے وہ دھوئے گئے ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہی برا ہے جس نے شیطان کے ہاتھوں سے انسان کے لیے نجات لی ہے, یعنی کہ اس کو ہرا کر جو ہے نجات لی ہے ہمارے لیے, سیٹن سے جو ہے ہمیں چھڑایا ہے, شیطان سے ہمیں چھڑایا ہے. اور یہ خدا کا حکم ہے کہ ہم اسے پہچانے اور جانے تاکہ ہماری جب عدالت والے دن ہم دوشی نہ ٹھہرا جائیں. خدا کے مقدس کلام یعنی کہ یہ بائبل جو ہے سپر نیچرل بک ہے, اسے کسی انسان نے نہیں لکھا, نہ میں نے اور آپ نے اپنی طرف سے باتیں بنائی ہیں, لیکن یہ صدیوں سے اینشنٹ آف ڈیز جو ہے اس بک میں اس کتاب میں اس کی صفتیں ہیں, اس کے کیریکٹر ہیں, وہ کیا کرتا ہے, وہ کیا کرنا چاہتا ہے, کیسے اس نے دنیا کو بنایا, کیسے مجھے اور آپ کو اس دنیا میں آنے دیا, اور ہماری آخرت یعنی کہ لاسٹلی ہمارے ساتھ کیا ہوگا وہ بھی اس میں بیان ہے. بہت سارے حوالے ہیں, لیکن اس سے پہلے ہم اور آگے بڑھیں, میں تھوڑا سا آپ کو خبریں جو آج کل ہم دیکھ رہے ہیں سرفراز نیوز پہ جو چل رہا ہے بہت ہی الارمنگ ہے, بہت ہی ڈسٹرب کر دینے والا ہے, لیکن ایک ایسی نبوت جو لیبیا کے پرائم منسٹر پریزیڈنٹ تھے پریزیڈنٹ تھے گڈافی معمر گڈافی نے کی تھی پروفیسی, اور اس پہ میں آج دیکھ رہی تھی کہ انہوں نے کی تھی پروفیسی کہ ایک دن لیبیا میں ایک ایسا ہوگا کہ یہ ایک کیوس ایک انگلش کا ورڈ ہے کہ سمندر کی مانند جو اکٹھے ہو جائیں گے لوگ, یعنی کہ سی آف پیپل جو ہے اکٹھے ہو جائیں گے اور یہ جنگ یہیں سے بھی شروع ہو سکتی ہے, انہوں نے خود نبوت کی تھی. تو لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ ان کی جو کی ہوئی نبوت جو ہے سوری میں میپ نکالنا بھول گئی, اگر ہم ورلڈ میپ کو بھی دیکھیں تو لیبیا کی طرف سے جو اب مائیگریشن مطلب کہ انہوں نے سوچا اور جیسا کہ ان کے حالات تھے ان کے جو قذافی صاحب اور ان کی جو رعایا تھی لوگ تھے ان کا جو فرق تھا ان سے یہ پتا لگا کہ ایک دن ان کو پتا تھا کہ میں پکڑا جاؤں گا یا ان کے ساتھ جو کچھ بھی ہوگا, تو انہوں نے یہ بات کہی تو سوچ بچار کے بعد یہ کہا کہ یہ جو سینٹر ایک دن لڑائی کا بن جائے. بالکل ایسا ہی انہوں نے کہا, اور افسوس کے ساتھ ان کی جو تھی ڈیتھ ہو جاتی ہے جنہوں نے مطلب معمر گڈافی نے جنہوں نے پرڈکٹ کیا تھا کہ ایک دن جو لیبیا ہے وہ ایسے وار میں انوالو ہو جائے گا, اتنے لوگ ہو جائیں گے کہ یہ واقعہ ہی ہو جائے گا. لیکن جس سال انہوں نے یہ نبوت کی اسی سال ان کی جو تھی ہی واز ان فیکٹ کلڈ ان دا سیم ایئر 2011 واز اٹ میں ان کی جو تھی ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو واپس آتے ہیں کہ آج مطلب اگر ہم دیکھیں ہمارے پاس چند ایک تصویریں ہیں, روز آپ اپنے ٹی وی پہ دیکھ رہے ہیں کہ جو امیگریشن جو مائیگریشن ہو رہی ہے پورے ویدر دیٹس افریقہ ویدر دیٹس لیبیا آپ دیکھ سکتے ہیں پورے میرے پیچھے جو ہیں ڈیلی اس طرح کی ہم جو تصویریں اپنے ٹی وی پہ دیکھ رہے ہیں, اور میں اس کو دیکھنے پہ مجبور ہو گئی کہ ایسی مائیگریشن کے بارے میں نبوت کیا کہتی ہے, یو نو واٹ از پروفیٹیکلی از دا سائن, مطلب نبوتی سائن کیا ہے ہمارے لیے جب ہم اس طرح کی مائیگریشن دیکھ رہے ہیں. اگر آپ کو یاد ہوگا وی ول ہولڈ آن ٹو دس تھاٹ کیونکہ آئی لائک ٹو شیئر بٹ مور آن دیٹ, اگر آپ کو یاد ہوگا کہ بلڈ ریڈ مون کے دوران جب ہم نے پروگرام کیے تھے تب اس وقت سرفراز نے بہت اچھی بات مینشن کی تھی, اگر مجھے ٹائم ملا تو ضرور اس فوٹیج کو نکال کے آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اس میں سرفراز نے کہا تھا کہ بھوک کی وجہ سے جو ہے یعنی کہ پیٹ کی بھوک ایسی ہے کہ وہ جہاں کھانا ہوگا جہاں یہ سہولتیں ہوں گی لوگ دنیا بھر میں کسی بھی کونے سے اٹھ کر جو ہے ان ملکوں کی طرف چل پڑیں گے. کوئی شک نہیں پہم, یہ
एक प्रोग्राम है, बहुत मेरे का साल हो गया हमें इस प्रोग्राम में, मोर देन दैट, और इस पे ये था कि 2014 लूट, ये जंग जो थी, ये हमने कहा था कि लूट की जंग, दैट वाज अबाउट 2 years ago, साम 83, ज़बूर 83 की जो थी, प्रोग्राम किया था अजीज बहन भाइयों, और ये लूट की जंग होने वाली है, पहली जो जंग आने वाली, आखिरी आर्मगेडन यानी जो बड़ी जंग आने वाली, उससे पहले ये हाँ, जंग ज़बूर 83 की, ज़बूर 83 की जो जंग है, वार है, ये शुरू हो चुकी है, क्योंकि इसमें उन ममालिक में या उन जो गरीब मुल्क हैं जहां रोटी नहीं, या झगड़ा लड़ाई कत्ल गारत हो रही, जंग का समय है और लोग डरते हुए वहां जंग की वजह से पैम रोटी कहां है, सही बात, कहां से फसल आएगी, बम्बारमेंट हो रही, छोटे छोटे बच्चे हैं, वो तो खुद यानी टर्की में देख ले कितने मिलियन बंदा बैठा हुआ है, और सीरिया हंगरी से के बॉर्डर पर हुआ है, यानी इतने लोग कैंपों में इस वक्त, गरीब बच्चे बूढ़े नौजवान जो भी हैं, बहनें हैं बेटियां रह रही हैं, और जाहरी बात है उनको फूड कहाँ से मिलेगा। अब ये है कि जो भी कैंपों में लोग रह रहे थे, उन्होंने कहा कि कोई ना कोई तरीका, चाहे हमारी जान चली जाए, लेकिन हम कोशिश करेंगे, ट्राई करेंगे, हमारे छोटे छोटे बच्चों को जो भूख से बिलबिला रहे हैं, इनको रोटी या दूध का एक कतरा मिल जाए। अजीज बहनों भाई, ये जंग जो 83 की है, वो वार शुरू हो चुकी है, और इसमें ये मत समझें कि कोई बचेगा, क्या ख्याल है पैम जी? बिल्कुल, क्योंकि ये अब इसके पीछे जो है, हाँ, हम देख लेते हैं कि ये शुरुआत कहाँ से और क्यों हो गई, सडनली इस तरह का माहौल कैसे बन गया, हाँ, हमें लगता है, लेकिन हमें पता है कि जो बाइबल स्कॉलर्स हैं उनको पता है, उन्होंने ऑलरेडी ये प्रेडिक्शन दे दी थी कि साम 83 का वॉर लगेगा, और भूख लूट और प्लंडर का, यानी कि बूटी और प्लंडर का, लूट मार का होगा, जंग कोई, ये गरीब लोग जो है, ये भूखे लोग हैं, ये गने लेकर या कोई वेपन लेकर नहीं फिरेंगे, बल्कि वो भूख मिटाने के लिए दुनिया में एक किस्म का, इसको मैं माफी चाहता हूं, इसको वो तो बेचारे अपनी जान बचाने के लिए, जान यानी भूख मिटाने के लिए, लेकिन ये एक किस्म का दुनिया में एक अटैक हो जाएगा। अच्छा, ये जो है इटालियन प्रेस को ले लें, बेशक यू नो लोकल जो भी अपने इवनिंग स्टैंडर्ड ले लें, जो भी मतलब न्यूज़पेपर, उन्होंने ये बहुत अच्छी तरह से इन बातों की कवरेज वो दे रहे हैं, लेकिन एज ए कहते हैं प्रोफेसी स्टूडेंट, हम इसको देखते हैं इस तरह से कि आइसिस का अगर जिक्र लें, तो आई डोंट थिंक कोई इस बारे में जानता भी था, सडनली मतलब ये मूवमेंट जो शुरू हुई और कत्लोगार शुरू हो गया, और कितने ज़्यादा लोगों को इन्होंने मारा भी, 21 इजिप्शियन क्रिश्चियंस को जो था समुंदर के ऊपर ले जाकर उनको सर कलम कर दिया गया, पूरा मीडिया में देखा गया, सब कुछ पता है क्या कुछ हो रहा है, तो ये सारा कुछ हमारे सामने हुआ, यू नो क्रिश्चियन मसीही लोग घर से भी कर कर दिए गए, ओपन वीडियोज इस तरह से हमें टीवी पे नजर आ रही है, यू नो डिमांड किया जा रहा है पैसे का, लेकिन पूरी दुनिया जो है बैठी जो देख रही है इन सब बातों को, थोड़ी देर के लिए अफसोस करके चुप हो जाती, लेकिन अगर हम इसके पीछे देखें तो आइसिस ने एक्चुअली उन्होंने वेदर उन्होंने लेटर के जरिए या किस तरह भी उन्होंने हुकूमतों को ये पहले से ही वार्न कर दिया था कि वो 500,000 माइग्रेंट्स जो है यूरोप में साइकोलॉजिकल वेपन की तरह यानी कि एक हथियार बनाकर उनको जो है भेजेंगे। और गद्दाफी ने भी जो था इस तरह की बात कही थी कि जो मेडिटेरेनियन सी है, जो समुंदर है, वो उसमें उसके जरिए यानी कि कहने से अब उसको बात लगा रहे हैं, लेकिन इट इज आल्सो प्रेडिक्टेड कि जो मेडिटेरेनियन सी है समुंदर के जरिए जो है लोग मतलब एंटर होंगे यूरोप में। अब अगर हम देखें टर्की के साथ जो है 4 घंटे की बोट पे अगर हम जब क्रॉस करते हैं पैटमस जाने के लिए, क्योंकि मैंने किया है उस सफर को तो मैं जरा बता सकती हूँ, तो बिल्कुल ग्रीस यानी कि यूरोप में आप एंटर हो जाते हैं, ग्रीस के जरिए इटली के जरिए ये जो है माइग्रेशन हो रही है, और देख लें यू नो किस तरह की कोई इनकी सेफ्टी नहीं है, कितने हज़ार जो लोग हैं हमारे पास, मैं जब रिसर्च कर रही थी देखी तो ये मर भी रहे हैं, डूब भी रहे हैं हज़ारों की तादाद में जो है ये जो बोट स्पेशल आपने पैम चुनी है, इसमें तकरीबन 40 बंदे जो थे, बच्चे भी होंगे, बहनें औरतें बच्चे भी, जो भूख से और ये मर गए पांव के नीचे। लेकिन इसके पीछे देखें कि जो इसके पीछे जो स्पिरिट है, जो उन्होंने कहा है कि हम 500,000 माइग्रेंट्स भेजेंगे यूरोप में, ये इसमें जो इनके इन्हीं के दरमियान में वो लोग होंगे जो सचमुच नुकसान पहुंचाना चाहेंगे, जो अटैक करना चाहेंगे, जिहादिस्ट जिसे कह सकते होंगे इनके इनके दरमियान में, क्योंकि ये बहुत ज्यादा तादाद में लोग जो है यहाँ आने की कोशिश कर रहे हैं, जिसमें
میں آپ نے دیکھا لاریز میں آ رہے ہیں مر رہے ہیں اور یہاں تک نہیں پہنچ پا رہے, اور جو بارڈرز پہ جو ہے کنٹرول ختم ہو چکا ہے, ویدر دیٹس کیلے اور ویدر دیٹس بٹوین فرانس یا مطلب کیلے کسی بھی جگہ پہ ہم دیکھیں جو جس طرح سے لوگ رہ رہے ہیں سو رہے ہیں, ہمارے پاس اگر اور تصویریں ہوں تو پلیز دکھا دیں. تو یہ جو ہیں دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی جو ہے مائیگرینٹس جو ہے آتے جا رہے ہیں. اگر یہی سلسلہ رہا تو امیجن کریں یہ وہ اسام 83 میں جو ہم نے پڑھا ہے کہ یہ کھانے کے لیے, لوٹنے کے لیے, پلنڈر کرنے کے لیے آئیں گے. ظاہر ہے جن کے پاس کھانے پینے کے لیے ہے ان کے گھروں میں گھس جائیں گے اور ان کے جو چیزیں ہیں زبردستی لے لیں گے. اس طرح کا, اس قسم کا جو ہے یہ وار ہو سکتا ہے, کیونکہ یورپ جو ہے ملینز آف مائیگرینٹس ایوری سنگل ڈے, ناٹ جسٹ فرام لیبیا لیکن جو بھی ان کو جو دوسرے ایسٹ کی طرف سے بھی, ہاں جی, یوگوسلاویا اور دوسرے علاقے جو ہیں اور یہ بوٹس میں جو ہیں آ رہے ہیں, اور یورپ میں ہی ان کا جو انٹینشن ہے 100% ہے, یہ یورپ میں آنا چاہتے ہیں. لیکن اب یہ دیکھ, جس میں ڈراؤن بھی ہو جاتے ہیں, ڈوب بھی جاتے ہیں, نہیں بھی پہنچ سکتے, لیکن ان کو یہ بھی پتا ہے کہ اگر وہ آ جاتے ہیں فار انسٹنس ہنگری میں آ جاتے ہیں یا اٹلی میں, یورپ کے کسی بھی کنٹری میں انٹر ہو جاتے ہیں, جرمنی کے لیے بہت سارے لوگ داخل ہونا چاہ رہے ہیں, ان کو یہ پتا ہے کہ جب وہ آ جائیں گے تو ان کو جو ہے رجسٹر کر لیا جائے گا. تو ان کو یہ پتا ہے کہ ہاں رجسٹریشن ہونے کے بعد ان کو سنبھال لیا جائے گا, چلو جیسے بھی مرضی ان کو کنڈیشنز میں رکھا جائے, ویدر کیمپس میں رکھا جائے یا وہ ریلوے ٹریک پہ سو رہے ہیں یا ایک بڑے سے کیا کہتے ہیں یو نو ویئر ہاؤس میں سو رہے ہیں, لیکن ان کو پتا ہے کہ ایکسیپٹنس ہو گئی ہے, ان کو قبول کر لیا گیا ہے. تو اسی طریقے سے جو ہے لوگ چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ, بیٹیوں کے ساتھ, مطلب ٹھیک ٹھاک لگ رہے ہیں, ہیلتھ وائز تو لوگ بہت زیادہ ٹھیک ہی لگ رہے ہیں, لیکن انہوں نے جو پکڑے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم پیسے دے کے آ رہے ہیں. بالکل, یہ جو ایک جو ٹرینڈ بن گیا ہے جو ان کو آنے کا, اب اس کو کیسے کنٹرول کرنا ہے, کیا ہوگا, یہ خدا کے کلام میں ہمیں پتہ چلے گا کہ اسپیشلی ان دی ایئر 2015 2015 میں سپٹمبر کے مہینے میں جو ہے جو انفولڈ ہونے والے ہیں. سرفراز, جو نیوز جو جس پہ ہم میں مطلب باقی کا ہم جو پروگرام گہرے طریقے سے نظر آ جائے دیکھیں کہ جو ایونٹس ہونے والی ہیں وہ ان کو ان پہ ہم غور کریں گے, خاص طور پہ سپٹمبر کا مہینہ. لیکن سپٹمبر سے پہلے ہی یہ باتیں شروع ہو چکی ہیں. ابھی چائنا کا دیکھ لیں, 3 دن جو ان کا اسٹاک ایکسچینج جو ہے اس میں اکنامکلی جو ہے گلوبل پہ پورے پہ افیکٹ ہو رہا ہے اور یہ اب ہوتے جانا ہے, اور یہاں تک بھی جو ہے پروفیٹ کیا کہتے ہیں, پروفیٹ تو نہیں ہے, بائبل سکالر پروفیسی سکالر جوناتھن کان ہے, انہوں نے آلریڈی یہ پریڈکشن دی ہے, جس کے لیے ہم نے ایک پروگرام میں پوری اس کو کور بھی کیا تھا کہ کس طرح سے یہ جو ہے مارکیٹ کریش ہونی ہے امریکن, یہ بھی اس کا بھی لکھا گیا ہے. اینی وے وی گونا کم بیک ٹو دیٹ, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جو سپٹمبر کے مہینے میں جو کچھ ہونے والا ہے ان باتوں پہ ہم ذرا غور کریں. یسایا نبی کا صحیفہ, دا بک آف یسایا چیپٹر 21 verse 6 میں دیکھتے ہیں, کیونکہ ہمیں جو ہے ان باتوں کو دیکھ کر خبردار ہونا ہے, ان باتوں سے ہمیں پتہ ہونا چاہیے, ہمیں پچھتانا. اس لیے میں نے جو اچھی اچھی باتیں آپ کو پہلے, اچھی ساری باتیں ہیں لیکن آپ کو انکریج کرنے کے لیے کہ خدا نے کہا ہے ہمیں نجات مل چکی ہے, ہم نے گیت گانا ہے, ہم نے دوسرے لوگوں کو بتانا ہے کہ لارڈ جیزس واپس آ رہے ہیں. لیکن اس مہینے میں, یعنی کہ جیسے ہی اگست ختم ہو جاتا ہے, دس پروگرام از بینگ ایڈ اینڈ ریکارڈڈ آن دے, کہ آج کتنی تاریخ ہے, 27th of August, لیکن اب ہم دیکھیں گے کہ آگے کے جو دن ہیں یعنی کہ سپٹمبر کا مہینہ جو ہے اس میں کیا کیا ہونے والا ہے, اور ڈیٹس کے ساتھ ہم دیکھیں گے, کیونکہ یہ جو کیلنڈر ہے فار دا منتھ آف سپٹمبر یہ بہت کروشل ہے, بہت امپورٹنٹ ہے, نہ کہ صرف یہودیوں کے لیے بلکہ ہمارے لیے بھی, ساری دنیا کو. میں نے جیسے پہلے کہا, جو چاند اور سورج یہ سارے دونوں جو چیزیں ہیں خدا نے بات چیت کرنے کے لیے, کمیونیکیٹ کرنے کے لیے اکارڈنگ ٹو ہیبرو کیلنڈر یہ ہے. تو یہ صرف ہیبروز یعنی کہ یہودیوں کو ہی نہیں افیکٹ کرتی بلکہ یہ پوری دنیا کو افیکٹ کرتی ہے, ریگارڈ لیس آپ کا کوئی بھی ریلیجن ہے, آپ کوئی بھی لینگویج بولتے ہیں. تو شروع کرتے ہیں سرفراز اس ورس نبی کا صحیفہ آپ نے بتایا جی, 21 باب اس کی چھٹی آیت, کیونکہ خداوند نے مجھے یوں فرمایا کہ جا نگہبان بٹھا. بڑی خوبصورت ہے, پھر سے پڑھتے ہیں عزیز بہنوں بھائیو, کیونکہ خداوند نے مجھے یوں فرمایا کہ جا نگہبان بٹھا, وہ جو کچھ دیکھتے سو بتائے, وہ جو کچھ دیکھے سو بتائے. ساتویں آئے, اس نے سوار دیکھے جو دو دو آتے تھے, گدھوں اور اونٹوں پر سوار
اور اس نے بڑے غور سے سنا. بس یہ اس میں ہے کہ ہمیں واچمین ٹھہرایا, ہمیں جو ہے یہ باتوں کی اگر سوچ دے دی ہے خدا نے, سمجھنے کی ہمیں حکمت دے دی ہے, تو ہمیں سچ مچ اس کا سمجھ کر دوسروں کو خبردار کرنا چاہیے. تو یہ جو ہو سکتا ہے کیا سرفراز جی, جو ہمارے سامنے ہو رہا ہے, جس طرح سے ہم نے اس سال ایبولا کو وٹنس کیا, سونامیز کو کیا, میجر ارتھ کویکس آئے یعنی بچال آئے, اینڈ ناؤ مائگریشن کا جو ایکسوڈس ہے کہہ رہے, جو جس طریقے سے لوگ آ رہے ہیں, یو نو اس کا آگے کیا رزلٹ ہو سکتا ہے, یورپ کا جو ہے نقشہ یعنی کہ فیوچر بدلنے والا ہے, کیا منتھ آف سپٹمبر وہ کروشل ہے ساری یورپ کے لیے بھی, پوری دنیا کے لیے جیسے یہودیوں کے لیے ہے, کیا یہ جو باتیں ہم کرنے والے ہیں اس مہینے میں فلفل ہو سکتی ہے. ہاں نبوتی طور پہ دیکھا جائے تو کہنے کو تو بہت کچھ ہے, جیم ہے ایک دم, یعنی کہ منتھ آف سپٹمبر میں جو ڈیٹس ہم دیکھیں گے کہ ایک کے بعد دوسری, دوسری کے بعد تیسرے, بہت کچھ اس مہینے میں ہونے والا ہے. سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں سپٹمبر 11, یہ جو ہے یہ اس سال جو ہے 14 یعنی کہ 14th اینیورسری ہوگی 9/11 کی, جو ریمبر 9/11 کا اٹیک جو امریکہ میں ہوتا, اس کی 14th اینیورسری ہے, یعنی کہ دو شمیتا ہو جاتے ہیں, دو شمیتا ہو جائے, تو 7 ایئر کا پیریڈ جو ہے ٹوائس جو ہے ہو جاتا ہے. سو 11th کو جو ہے سپٹمبر 11th ول بی دا 14th اینیورسری آف 9/11 اٹیک جو ورلڈ ٹریڈ سینٹر پہ ہوا, اور یہ جو ہے آف کورس یہ بڑا بڑی بری طرح سے ہوا تھا جو اٹیک ہوا تھا, لیکن اب ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ خدا کرے کہ کبھی بھی ایسا کسی بھی قوم پہ کسی پہ اس طرح کا دن نہ آئے. تو یہ جو ہے اس کی اینیورسری بھی سپٹمبر 11th میں آ رہی ہے, یعنی کہ 2015 میں جو جس کی ہم بات کر رہے ہیں. اگلا جو ہے سپٹمبر 14th کو, اس کے تھوڑے ہی دنوں بعد, 11 کو 9/11, 14 کو روش ہشانہ, یہ جو ہے یہودیوں کا فیسٹیول جو منایا جاتا ہے سپٹمبر روش ہشانہ, اس کے لیے بھی جو ہے, ہاں جی روش ہشانہ جو ہے اس کا مطلب ہے ہیبرو کیلنڈر کے مطابق, یہ جو آف کورس اٹس لائک نیو ایئر 5775 مطلب کیلنڈر ایئر ان کے ہو چکے ہیں, 5775 وچ مینس 49 ایئرس ہو گئے ان کو ایک جگہ پہ ایک ملک بنے میں رہتے ہوئے, اس کے بعد یہ جو ہے جوبلی منائیں گے, یہ ہاں جی جوبلی ایئر ہوگا ان کے لیے, تو یہ بھی جو ہے روش ہشانہ جو ہے منایا جائے گا. دیٹس اے لولی پکچر دیئر, دیکھ سکتے ہیں 5775, یعنی کہ کیا یہ واقعہ ہی یہودیوں کے لیے شالوم لے کے آئے گا, پیس والا مطلب سال ہوگا. ہماری دعا ہے کہ ان کے لیے ایسا ہی ہو, لیکن بنی اسرائیل قوم نے بہت دکھ اٹھائے ہیں اور ان کو بہت اور ظلم اور دکھ اٹھانا باقی ہے, لیکن یہ بھی سپٹمبر کے مہینے میں ہوگا روش ہشانہ, جس کو بڑی زبردست طریقے سے منایا جاتا ہے. ایک اور سپٹمبر 15th کو جو 15 جب سپٹمبر ہوگا, تو کہتے جیڈ ہیلم ملٹری جو ہے, ایک ملٹری ہے سرفراز امریکہ کی, جس کی جو جیڈ ہیلم ملٹری کے نام سے جانی جاتی ہے, ان کی جو تمام وہ جو ایکسرسائز کرتے ہیں, جو پریکٹس کرتے ہیں, جو بھی ہوتا ہے, وہ جب سے وہ شروع ہوئی ہے وہ اس مہینے کے 15 تاریخ کو اٹ ول بی اینڈیڈ ختم کر دیجیے. ہاں جی, تو یہ بھی بڑی ایک مطلب ہسٹری کو تبدیل کرنے والی بات ہے, کبھی کسی نے سوچا نہیں تھا, تو یہ بھی دس از آلسو کمنگ ٹو این اینڈ. اینڈ آلسو سپٹمبر 15th کو 70th سیشن ہوگا یو این جنرل اسمبلی کا, ٹھیک ہے, اور کہا جاتا ہے کہ فرانس جو ہے مطلب اس میں جو ہے ایک ریزولوشن انٹروڈیوس کرے گا, جو ہے ہو سکتا ہے کہ خاص طور پہ پیلسٹینین اسٹیٹ جو بننی ہے یو این او کے اس میں جو ہے, ہاں جی اس اسمبلی میں, یہ مطلب اس جگہ پہ یو این او کے آفس میں ہو سکتا ہے کہ پیلسٹینین اسٹیٹ بننے کے جو ہو سکتا ہے اس کے سیشن شروع ہو جائیں, یعنی کہ اس کی طرف غور کرنا شروع کر دیں, کیونکہ یہ جو تھا اپ ٹل ناؤ تو فائنلائز کچھ نہیں ہو پا رہا تھا, لیکن پریزیڈنٹ باراک اوباما نے کہا ہے اب جو ہے اس کی تصویر کچھ نظر آپ کو الگ آئے گی, اب وہ اس طرح کا اس کا نچوڑ نہیں نکالا جائے گا جیسے جب پریزنٹ کیا جائے گا اس کو یو این او میں, تو اب اس کا جو ہے نچوڑ کچھ اور ہی ہوگا. سو اٹس ویری الارمنگ اگین کہ کیا نہ خدا جانتا ہے کہ کیا ہوگا, کیوں ہمیں پتا تو ہے ایک دن پیس ٹریٹی سائن ہونی ہے, پیلسٹینین اسٹیٹ بننی ہے, اور فردر جو پروفیسی ہے نبوت اسے فلفل ہونا بہت ضروری ہے. سو دیز آر دی ایونٹس دیٹ آر گوئنگ ٹو بی اکرنگ ان دا منتھ آف سپٹمبر. اور اگر اور ہم اس کے آگے جائیں تو سرفراز, اور جیسے ہم نے دیکھا ہے کہ یسعیاہ نبی نے کہا کہ سیٹ اے واچ مین
For thus hath the Lord said unto me, go set a watchman, let him declare what he sees. तो जो नबूत पे गौर करते हैं और एंड टाइम की इवेंट्स जैसे ही अनफोल्ड होती हैं सामने उनकी आती हैं तो वो कहते हैं कि वो वॉचमैन है. सो फॉर इंस्टेंस लाइक बाइबल की नबूत इज लाइक वॉचमैन की तरह हम हैं सरफराज जो है बता रहे हैं और खुदा ने कहा है जाओ डिक्लेयर करो. इन बातों को बताना बहुत ज़रूरी है. सो अगर हम अपना और ज़रा आगे इसको बढ़ें तो इस साल आगे क्या होने वाला है. 15th को जो मैंने कवर कर लिया, अभी 17th सितंबर आ जाते हैं. इसको 17th सितंबर को मतलब अमेरिका के जो ले दे के जो अंदर में जो है कांग्रेस उनकी जो सिस्टम है उसमें भी बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो डिसाइड होंगी. ऑफ कोर्स यू नो प्रेसिडेंट ओबामा के लिए भी वोट होगी कि उन्हें रहना है या और जो खड़े हो रहे हैं कैंडिडेट्स नेक्स्ट प्रेसिडेंट कौन होगा तो ये भी गुफ्तगू जो है उस वक्त चलेगी. फिर जो न्यूक्लियर ट्रीटी ईरान के साथ साइन हुई है उसमें भी सितंबर में वोट जो है एक और कहते हैं होने वाला है. इसमें भी जो है क्योंकि जो लॉ मेकर हैं अमेरिका के उन्होंने कहीं उन्हें रिजेक्ट किया है इस बात को. पता है ना आपको न्यूक्लियर ट्रीटी जो विद ईरान हुई है तो सब जो मतलब जो पॉलिटिशियन है सहमत नहीं है इस बात से कि जो हुआ है ओके हुआ. तो इसके लिए भी जो है रिजेक्ट किया है कई लोगों ने कि हम इसे कबूल नहीं करते. तो ये जो है फिर से एक बार जो व्हाइट हाउस में इसकी बातचीत होगी यानी कि एक बार फिर से इसको इस पर गौर किया जाएगा. तो ये भी 17th ऑफ सेप्टेम्बर में होगा. सो दीज आर बिग इवेंट्स यू नो जो दोज हुअर विच आर रिलेटेड टू एंड टाइम प्रोफेसी. तो सितंबर के महीने में जो है बहुत बड़े बड़े मतलब फैसले होने वाले हैं. और हो सकता है आपकी पर्सनल जिंदगी का फैसला सितंबर के महीने में हो रहा हो. आपका हो सकता है कि आप कुछ ऐसा काम करें जो सितंबर के महीने में आपने सोचा नहीं था लेकिन होगा. इसका मतलब ये है कि सचमुच आप जाने डजंट मैटर हु यू आर व्हाट यू आर जो भी आपका रिलीजन है पर देखें कि किस तरह से अगर आपकी ज़िंदगी में मेजर चेंजेस इन द मंथ ऑफ सितंबर आ रही हैं तो इसका मतलब वो जो यावे जो यहूदियों का खुदा है उसकी जो बातें हैं आपसे भी रिलेटेड है हमारे साथ भी वेदर यू आर बिलीवर और नॉट बिलीवर. इज़न्ट दैट गुड. सो ठीक है तो सितंबर 20th अच्छा आगे जाते हैं तो ये हमने कवर किया कि ये न्यूक्लियर ट्रीटी जो ईरान के साथ हुई उसको भी उस पर भी जो गौर किया जाएगा. सितंबर 20th टू 26th जो है ये जो है एक पूरी दुनिया में यानी कि वर्ल्ड वीक फॉर पीस इन पैलेस्टाइन इसराइल जिसे स्पॉन्सर किया है वर्ल्ड काउंसिल ऑफ चर्चेस. उन्होंने मतलब एक प्रोग्राम होगा जो 20 से 26 तक होगा. ये देख सकते हैं 2015 का होगा. टाइम फॉर ग्लोबल एक्शन फॉर पीपल एंड प्लानट यानी कि लोगों के लिए ये जो है ख़ास तौर पे पैलेस्टाइन के लिए जो है इत्मीनान सुकून का एक जो स्पॉन्सर किया हुआ प्रोग्राम होगा. ये 20 से 26 तक चलेगा. एंड ऑल्सो ऑन द 21st ऑफ सितंबर इट विल बी यूएन इंटरनेशनल डे ऑफ पीस. क्या जो जो बाइबल स्कॉलर हैं वो कहते हैं क्या ये हो सकता है वो दिन के जिस दिन वो सचमुच जो यूएनओ में या है या जो उनकी काउंसिल है वो क्या हो सकता है कि उस दिन वो अनाउंस कर दें कि हाँ पैलेस्टीनियन स्टेट ये मतलब आज हम डिक्लेयर कर देते हैं कि आज से ये होगा. सो हो सकता है 21st ऑफ सेप्टेम्बर कुड ऑल्सो बी द डे फॉर द पैलेस्टीनियन स्टेट विल बी यू नो एक्चुअली अडॉप्टेड कह सकते हैं. अच्छा अगला जो है वेरी एक्साइटिंग होगा सितंबर 23rd यम कपूर. अच्छा यम कपूर के बारे में आप क्या कहेंगे. यम कपूर एक ईद है पैम जो आज़ादी की ईद थी और यम कपूर दुनिया यहूदी मनाते हैं आज इसराइली मना रहे हैं तो अब ये देखते हैं कि सितंबर के महीने में क्या आज़ादी उनको मिलती है और जब वो मनाएंगे इस ईद को जो मनाई जाती थी कि इनको किस तरीके से खुदा ने किसी जालिम के शख्स के हाथ से छुड़ाया या पहले फैरो के हाथ से छुड़ाया था फिर ये हमान के हाथ से उड़ाते छुड़ाया तो देखेंगे कि क्या बनता है कि इसराइल भी इस जो ट्रीटी के अंदर क्या इसका जो हाथ है exactly, या कहां खड़े हैं तो कैसे ये खड़े रहे क्योंकि वन साइडेड तो यूएनओ कह रही है या कोई फ्रांस में मीटिंग हो रही है लेकिन क्या इसराइल इस बात को मानेगा. सही बात ये है. भी देखना है 21st को वो होगा यूएन इंटरनेशनल डे ऑफ पीस और उसके बाद ही जो है 23rd को मतलब एक दिन बीच में रह जाता है फिर यम कपूर आ जाएगा जब सेलिब्रेशन होती है यू नो और खुशियां मनाई जाएंगी. लेट्स सी व्हाट द रिएक्शन ऑफ पीपल ऑफ इज़राइल विल गिव ऑन दैट पर्टिकुलर डे. अच्छा 23rd पे आए 23rd ऑफ सितंबर मतलब कश्मकश है इस मंथ में जो है सब बहुत सारी नबूवतें जो है पूरी हो रही है. 23 तारीख तक पहुंचे हैं.
हाँ जी हाँ जी तो कहते हैं कि ये बड़ा ही अनयूजुअल दिन होगा जब पोप यानी कि जो है हमारे फ्रांसिस वो जो है व्हाइट हाउस में प्रेसिडेंट बराक ओबामा से मुलाकात करेंगे. बड़े खुश होते हैं जब दोनों आपस में मिलते हैं और बहुत अच्छे लगते हैं मुझे. यू नो यू कैन सी आई मीन यू कैन सी द रियल काइंड ऑफ जैसे देखा ना खुशी उनके चेहरे पे बहुत अच्छा लगता है. अब ये फिर एक बार मिलने वाले हैं जिसके लिए जो है बहुत अनयूजुअल लग रहा है क्योंकि ये एक प्रोफेसी है जिसके बारे में हमने अभी अब तक बात नहीं की लेकिन वो प्रॉफिट मेलकाय जो वेटिकन में थे उन्होंने एक विजन देखी थी और उन्होंने जो प्रोफेसी में लिखा है कि उनकी प्रोफेसी के मुताबिक हो सकता है ये लास्ट पोप हो. वो कहते हैं 266 जो पोप होगा वो बहुत बड़ी डिसीजन लेगा यानी कि यहाँ तक कि उसका जो आपको पता है कि आई वॉन्ट गो बहुत ज़्यादा एक बड़ी इंटरेस्टिंग प्रोफेसी है मेलकाय की जिन्होंने वेटिकन में सर्व किया और एक बार वो वेटिकन में जा रहे थे अंदर यानि के थे तो उनको खुले आंखों से सरफराज उन्होंने रोया देखी जिसमें उन्होंने 1-2 लेके एंड तक जो जो पोप जिन्होंने बनना था उनके नाम उनके टाइटल जो उनको दिए जाते हैं और जो जो उनके मतलब नाम का मतलब होता है टाइटल दिए जाते हैं हर एक को जैसे दी ऑलिव जो थे पिछले वाले थे ऐसे करके इनका सबका होता है और इनका ये जो पोप है इनका जो लास्ट वाला जो नाम है उसका मतलब है पीटर. तो उन्होंने ये भी बताया प्रोफेसी जो है मेलकाय की उसमें बताया तो उन्होंने कहा है कि 266 जो पोप हैं ये जो हैं हो सकता है कि ये जो हैं बहुत एक अहम डिसीजन में यानी कि डिसीजन में नहीं बल्कि एक बात को शुरू करने में शायद इनका हाथ हो जो हमें एंड टाइम्स के यानी कि आखिरी वक्त तक लेके जा सकती है. ये बात जरा क्लैरिफाई कर दें. मैं समझ गया जी. असल में जो चेंजिंग दुनिया में अजीज बहनों आ रही है बहनों भाइयों उसमें जो ये पोप हैं जो 23/9/15 ये जो डेट उन्होंने दी है जो स्कॉलर हैं खुदा के खादम हैं और बड़ी बारीकी से सोच रहे हैं और कलाम को पढ़कर सोचते हैं उन्होंने ये मेलकाय जो थे एक खादम थे उन्होंने कहा था कि ये जो पोप हो सकता है कि ये आखिरी हो जो इनसे एक वो कहते संगे मील शुरू हो मतलब एक ऐसी चीज जन्म लेगी कि कभी दुनिया ने शायद ना सुना हो अजीज भाई और कहते हैं ये स्टार्ट होगा हो सकता है इन जो इस मुलाकात में जो 23 सितंबर को होगी प्रेसिडेंट ओबामा की और दोनों की मुलाकात फ्रांसिस के साथ वो हम अपने लफ्जों में बयान नहीं कर सकते अभी होगी हाँ. तो पता लगेगा कि ये दोनों जो शख्सियतें बड़ी शख्सियतें हैं वो क्या जो अपना जो प्रोग्राम दुनिया के सामने लेके और 266 पोप होने की वजह से कई स्कॉलर ये भी कहते हैं क्योंकि जो एक इंसान का आई थिंक जो एक कंसेप्शन का जो पीरियड होता है वो 266 डेज होता है. अच्छा सो आई डोंट नो हाउ दिस कैलकुलेशन हैज आल्सो बीन डन हियर. तो हो सकता है कि एक नई चीज यानी कि कुछ नया पैदा होगा यानी कि बर्थ लेगा जो कभी हमने सुना ना सोचा या फिर ऐसे कैसे दुनिया में एकदम चेंज लाने के लिए एक ऐसा स्टेप उठाया जाएगा अजीज बहनों भाई इस मुलाकात में कि जब हम ये खबर सुनेंगे कि ये जो नई बात आई है दुनिया में ये हमारे लिए एक अजूबा होगी इंसानों के लिए क्या चेंजिंग आने वाली है ये तो आने वाला वक्त बताएगा okay. लेकिन खुदावंद का कलाम हमें बिल्कुल सही बता रहा क्योंकि खुदावंद ने मुझे यूं फरमाया कि जा निगेबान बिठा वो जो कुछ देखे सो बताए. राइट ओके आगे जो है 23 को जो हमने बता दिया सितंबर को योम कपूर के बाद यानी कि योम कपूर वाले ही दिन उसी के दिन ये होगा. अच्छा ईद वाले दिन भी ये हो सकता कि इनकी मुलाकात बिल्कुल वाशिंगटन में मतलब डीसी में ये हो रहा होगा उधर योम कपूर मनाया जाएगा और उससे पहले ही इंटरनेशनल डे ऑफ पीस होगा. राइट अच्छा तो रबाई जोनाथन कान जिनकी हाबिंजर जिसकी हमने पहले भी एक प्रोग्राम में जिक्र किया है कि खुदा ने एक उन्हें सुपर नेचुरली ये सारी बातें रिवील की हैं और उन्होंने भी अपनी किताब में अपनी वीडियो में बताते हैं कि बहुत सारी नबूतें हैं जो खास तौर पे सितंबर के महीने 2015 में ये नबूतें फुलफिल होंगी यानी कि पूरी हो जाएंगे. सो कई बार कई उनका कहना है कि
कि एंड टाइम के बारे में जिनको खास एक गिफ्ट है एंड टाइम के बारे में वो लिखते हैं या बताते हैं, तो जोनाथन कान भी जो है इस बरकत को मतलब उनको भी ये बरकत मिली हुई है और उन्होंने बहुत सारी नबूतों के बारे में लिखा है और वो सब फुलफिल हुई हैं मतलब पूरी हुई हैं। तो वो कहते हैं कि क्वाइट पॉसिबिलिटी है कि ये जो हम बातें कर रहे हैं या जो नबूतें हैं इस महीने में यानी कि सेप्टेम्बर के महीने में पूरी होगी। और उन्होंने ये भी कहा है कि मतलब उन्होंने स्टेटमेंट भी दी है, उन्होंने कहा है कि वो वॉर्न करते हैं क्योंकि ये बिब्लिकल शमीता जो है अपने क्लाइमेक्स पे पहुंच जाएगा, जो बिब्लिकल सात सात साल का जो साइकिल है वो जो है क्यों, क्योंकि ये 49th ईयर का एंड होगा और 50th स्टार्ट होगा, 50th में जुबली मनाया जाएगा सितंबर में जो है नया साल जब होगा, रोश हशाना जब होगा, नया साल जब होगा तो उसका मतलब 50th जुबली जो ईयर है वो शुरू हो जाएगा। तो ये जो 7 साल का जो साइकिल है 7th शमिता ये जो है इसी महीने में वो जुबली का यानी कि हो जाए कंप्लीट हो जाएगा। सो यहाँ तक भी कहा जाता है हो सकता है कि अमेरिका के लिए ये बहुत ही खतरनाक आने वाला वक्त हो, इट कुड बी अ कमिंग जजमेंट फॉर अमेरिका। वो खुद कहते हैं क्योंकि अमेरिकन है ऑब्वियसली, यू नो दो ही इज अ ज्यूइश, यू नो ही वाज अ ज्यूइश क्या कहते हैं, लेकिन इस मसियोनिक जो रैबाई हैं जिन्हें हम कहते हैं, और उन्होंने कहा है क्योंकि वो अमेरिका में रहते हैं तो कहते हैं कि अमेरिका के लिए जो है एक बहुत बड़ी हिला देने वाली जो काम होने वाला है, शेकिंग अमेरिका में होने वाली। तो कई उन्होंने उनसे सवाल किया कि क्या इसका मतलब है कि आप शेकिंग होगी तो इसका मतलब है लोगों में बेदारी आएगी। वो कहते हैं दो ही बातें होती हैं, जब खुदा हिलाता है तो अकल आती है ठिकाने, तो वाकई ही बेदार होते हैं, फिर खुदा के को पुकारते हैं और उसके पास आते हैं। तो कहते हैं कि शायद अमेरिका के लिए नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लिए ये शेकिंग का वक्त है, यानी कि पूरी दुनिया हिला दी जा रही है। और बात यह है कि ये जो हिब्रू कैलेंडर एलुल कहते हैं ELUL 29th of September 2015, और ये कहते हैं कि ऐसे लगता है कि ये एक बहुत खतरनाक मतलब वक्त है, क्योंकि ये जो जितने भी स्टॉक एक्सचेंज का जो हुआ है वो सात जो 2001 में हुआ, 2007 में हुआ, और वो कहते हैं कि अब जो है 13 तो सात के बाद अब ये अब हो तीसरा मतलब जो होगा शमीता, क्योंकि उन्होंने जैसे बताया कि ये जो है 7th शमीता जो है ये मतलब अरूज पे होगा, यानी कि ये तीसरा शमीता होगा, तो वो प्रेडिक्ट करते हैं। फिर वो कहते हैं कि जो स्टॉक एक्सचेंज है वो तो ये डेट तो आती है 13 जो सितंबर है वो, मेरे ख्याल 13 सितंबर है वो संडे को आता है, तो ये संडे तो फॉरेन एक्सचेंज खुला होता, तो कहते हैं उसने उसका ये मतलब नहीं कि 13 को ही होगा, इट कुड बी आइदर 2 days लेटर और इट कुड बी अ वीक लेटर, बट इट्स गोइंग टू इफेक्ट द इकोनॉमी। इकोनॉमी तो वैसे ही सारी दुनिया में ही मतलब शेकी नजर आ रही है, लेकिन दिस वी विल सी अ वेरी बिग इफेक्ट इन अमेरिकन, स्पेशली अमेरिका में। अच्छा, तो कहते हैं कि ये बड़ा खतरनाक वक्त होगा, तो खुदा के लोगों को तैयार रहना चाहिए, और यही वो कहते हैं, उनका बार बार यही कहना है। अच्छा, 24 सितंबर को एक और खूबसूरत एक और अजूबा होने वाला है। इस वक्त जो है पोप जो है वेटिकन से सीधा न्यूयॉर्क जाएंगे, अमेरिका जाएंगे, वहाँ उन्होंने ये कहते हैं जो वहाँ होने वाला है 24th ऑनवर्ड से, इसको जो है वॉच करना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए तो मैंने अपने बच्चों को भी कहा है कि भी न्यूज़ आपने देखनी है और इंटरनेट पे भी देखना है, पढ़ना है, क्योंकि हमें पता होना चाहिए, क्योंकि इसमें जो है सरफ्राज 25th to 27th जो है एक ब्रांड न्यू क्या कहते हैं यूनाइटेड नेशंस जो है एक एजेंडा पेश करेगी जिसका नाम है 2030 एजेंडा, एंड दिस कुड बी अ बिगिनिंग ऑफ न्यू वर्ल्ड ऑर्डर। द न्यू द 2030 एजेंडा जिसको लीड करेंगे, एड्रेस करेंगे, शुरू करेंगे पोप फ्रांसिस, वेरी अनयूजुअल। और इसके लिए आप पढ़ सकते हैं क्योंकि ये बड़ी एक नया इसमें क्या यू नो नाउ यू विल आस्क मी कि पहले से बता दिया कि ये जो एक बड़ा खास जो प्रोग्राम होने वाला है, जो पहली मुलाकात है जो यूनाइटेड नेशंस इसको लॉन्च करेंगे, की जो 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 एक मेजर कॉन्फ्रेंस होगी, इनकी कॉन्फ्रेंस होने वाली है 25 से 27 तक। वाला एजेंडा तो आपने बता दिया, तो ये पोप साहब और मतलब के जारी बात है कि बराक ओबामा जो है आपस में मुलाकात होगी, तो शायद फिर ऐलान कर दिया जाए जो हमने पहले कहा। अच्छा, कि हाँ। अजीब ऐलान हो सकता है। 2030 एजेंडा जो है इसमें न्यूयॉर्क में ट्रेवल करेंगे पोप फ्रांसिस, न्यूयॉर्क जाएंगे, ये एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस होगी
25 से 27 तक, और इसमें एक्चुअली पोप फ्रांसिस जो ट्रैवल करके जा रहे हैं वो ही एड्रेस करेंगे इस कॉन्फ्रेंस को, यानी कि शुरुआत इसकी करेंगे, इट विल किक ऑफ यू नो विद हिज स्पीच जो है वो करेंगे. और कहते हैं कि अगर आपको एजेंडा 21 नहीं पसंद आया जिसमें था ग्लोबल वार्मिंग थी, याद है ना कि मतलब ओजोन लेयर खत्म हो रही है, ये वो फलाना, आई एम नॉट रियली मच इनटू पॉलिटिक्स बट व्हाट आई नो ऑफ लिटिल मैं आपको शेयर कर देती हूँ, कि वो ही होते जो दुनिया भर को चीजें जो है नुकसान पहुंचा रही हैं. हाँ. जैसे लेकिन अब जो है, आई कम टू द पॉइंट, लेकिन उनका अब जो प्राइमरी जो फोकस होगा एनवायरमेंट पे जैसे होता है लेकिन उस वक्त था, लेकिन अब 2030 एजेंडा में होगा कि वो गरीबी को खत्म करना चाहते हैं. कैन यू इमेजिन, पॉवर्टी को खत्म करना चाहते हैं, यानी कि हर किसी की, जैसे ये लोग जो हैं आ रहे हैं, अगर हम तस्वीरें देखें जो माइग्रेशन हो रही है, ये खाने पीने की बात है, अच्छी सहूलतों की, अच्छे मुल्क में रहने की बात है. तो अब जो है इस 2030 एजेंडा में वो एजुकेशन पे करेंगे, खास तौर पे जो मेन मैं मेंशन करना चाहती हूँ वो है वो गरीबी पे, भूख के, रोटी के मसले को जो है हल करने की कोशिश. उसके लिए जो है उनका जो गोल है वो कहते हैं कि अच्छी हेल्थ कैसे ले सकते हैं, इकोनॉमिकली कैसे मतलब स्टेबलाइज हो सकते हैं, जो एनर्जी है, एजुकेशन है, एग्रीकल्चर है, और जो दूसरी जो जेंडर इक्वालिटी और जो सारे बहुत सारे और इश्यूज जो हैं उनको एक साथ खुशी हुई. चलो जंगों से तो हमें मतलब कि इंसानियत के लिए, इंसानियत के लिए एक न्यू यूनिवर्सल एजेंडा पेश किया जाएगा, एक नया एजेंडा. लेकिन अच्छी तो बात है कि ये किया जाएगा, लेकिन जो मजहबी लोग हैं जो खुदा के साथ चलना चाहते हैं, डजंट मैटर कि आपका रिलीजन है, उनके लिए गुड न्यूज नहीं है, उनके लिए अच्छा एजेंडा नहीं है. और सबसे ज्यादा इसमें जो है क्रिश्चियंस ही एक्चुअली प्रोसिक्यूट होंगे, सबसे ज्यादा क्रिश्चियन ही सताए जाएंगे, क्योंकि क्रिश्चियन जो लोग हैं वो किसी के आगे झुकते नहीं हैं, किसी और रिलीजियस मतलब बात में जो है सहमत तो नहीं हो सकते, ना ही हम किसी के आगे सजदा कर सकते हैं, ना हम झुक सकते हैं, ना ही हम आमीन कर सकते हैं. तो सबसे ज्यादा जो दुख होगा, मतलब ये एक्चुअली ले दे के जो है खुदा के लोगों के लिए एक बहुत बड़ा एक निशाना होगा. सो लेट्स हैव अ लुक आगे जो है ये कुछ होगा, तो ये जो है एक नया यूनिवर्सल एजेंडा होगा इंसानियत के लिए, और जिसे जो है लीड करेंगे पोप फ्रांसिस, जाएंगे न्यूयॉर्क में, बहुत बड़ी ये कॉन्फ्रेंस होगी. सो यू नो वॉच आउट फॉर द 2030 एजेंडा जो है पेश किया जाएगा. सितंबर 28 को जो है ये इस डेट पे फीस्ट ऑफ द टैबरनेकल शुरू हो जाएगा सरफराज, जो खैमों में जो ईद मनाई जाती है, उसके बारे में आप बता दें प्लीज. हाँ जी बिल्कुल, खैमे तो ईद तो मनाई जाती है, खैमों की ईद कहते हैं, और ये खैमे लगाकर लोग यहूदी तो अपने तौर तरीकों से फहम करेंगे, और वो अजीज बहनों भाइयों वो ईद मना रहे होंगे, लेकिन दूसरी तरफ हमें ये पता जो अभी पता लगा है कि मीटिंग ऐसी होगी जो शायद यहूदियों के और जो खुदा को मानते हैं उन लोगों के ख़िलाफ़ हो जाए मीटिंग, और उसमें एक ऐसा एजेंडा हो जैसे कि ओजोन गैस या पहले सा 21 जो सेंचुरी थी, जो उससे पहले का, जो उससे पहले पहले था कि एजेंडा 21 था, उसमें था कि हम आबो हवा को सही करेंगे, लोगों को ठीक करेंगे, सेहत के लिए करेंगे, ओजोन जो पोल्यूशन का बहुत था उसमें ना, पोल्यूशन के बाद, और ग्रीन ग्रीन के ग्रीन बड़े झंडे लगे थे कि ग्रीनरी के लिए और ग्रीन सोसाइटीज खुल चुकी थी. लेकिन अजीज भानो भाई अब जो है उनको ऐसे लग रहा है, मेरा भी ख्याल है, तो बहुत सारे लोग समझ गए होंगे जो खुदा के खादम है, जो यानी प्रोफेसी स्टूडेंट है, और वो समझते होंगे कि ये अब जो है लोगों को ये बताया जाके कि ओजोन इतना या पोल्यूशन इतना खतरनाक नहीं जितना मजहब है. सीधी मैं बात कर देता हूँ ताकि बात छुपी ना रहे, और लोगों को ये कहा जाएगा कि ये जितनी दुनिया में लड़ाई झगड़ा हो रहा है ये मजहब की वजह से हो रहा है, तो क्यों ना इसको, जैसे हम पोल्यूशन को खत्म कर रहे थे, इसको खत्म करके तो दुनिया में अमन और चैन कुछ दुनिया में हो जाए, कत्ल वारदात बंद हो जाए. तो हो सकता है, ये ख्याल है, बड़े स्कॉलर भी कहते हैं और हम भी कह रहे हैं, और आप भी जो प्रोफेसी स्टूडेंट हैं, जो खुदावंद के कलाम को, मुकाशफा की किताब को, आने वाले दिनों को समझते हैं, तो वो भी यही समझते हैं कि ये जो है
کہ ایک دن یہ کہہ کے مذہب کی وجہ سے سب کچھ ہو رہا ہے تو ایسے کرتے ہیں کہ یہ خطرناک ہے, یہ موسموں سے بھی اور پولوشن سے بھی زیادہ خطرناک ہے, سونامی سے بھی زیادہ خطرناک ہے, تو یہ قتل و غارت بند کرانے کے لیے مذہب کو دور کر دیتے ہیں. That's right. So it'll be a new world order, یعنی کہ new religion, one religion سارے ملا کے. اچھا تو 28 سپٹمبر تک آتے ہیں ہم یہاں تک دیکھیں, 28th of September, ہاں جی, سو 25th to 27th تو ہم نے دیکھا کہ یہ ایجنڈا 2030 ایجنڈا ہوگا پیش کیا جائے گا. 28th پہ آئیں گے, اس ڈیٹ کو فیسٹ آف دا ٹیبرنیکل یعنی کہ وہ جو عید ہے وہ اس کی شروع ہو جائے گی, اور یہ وہ بھی ڈیٹ ہوگی اس دن جس دن جو 4-4 بلڈ مون, اب ہم پہنچتے ہیں اس پہ. اوکے, لیٹس ہیو اے لک ایٹ دا بلڈ مون کا جو چارٹ ہے اس پہ دیکھ لیتے ہیں کہ یہ جو بائبلیکل فیسٹیول ڈیٹس ہیں ڈیورنگ 2014 and 2015, یہ چارٹ جو ہمارے سامنے ہے سرفراز, 2014 اور 2015 بلڈ مون چیچرٹ جو ہے 28th کو یعنی کہ فیسٹ آف دا ٹیبرنیکل, کیا کہتے ہیں, عید نہیں اجتماع, کیا ہاں خیمہ کی جو عید ہے جو اس میں رہتے ہیں, تو یہ دیکھ سکتے ہیں 2014 سے شروع ہوا تھا پاس اوور پہ, پہلا تھا سکوت پھر ہوا, پھر اس کے بعد سولر ایکلپس ہوا یہ بھی ہم نے دیکھا, پھر پاس اوور پہ 4-4-15 یہ بھی ہم نے دیکھا, اور خاص طور پہ یورپ میں اور برطانیہ میں بڑی اچھی طرح سے یہ بلڈ ریڈ مون نظر آیا تھا. اب سکوت جسے کہتے ہیں اور اسے فیسٹ آف ٹیبرنیکل بھی کہتے ہیں, 9-28-15 یعنی کہ 28 تاریخ کو 9ویں مہینے کی سپٹمبر ہو گیا, 15 سال یعنی کہ سن ہو گیا, تو یہ جو ہے بلڈ مون ہوں گے یہ اسی دن ہوگا جس دن یہ فیسٹ آف دا ٹیبرنیکل ہوگا. تو دا بلڈ مون جو ہے اس کو کہیں گے سپر مون, اور یہ ویری کلیئرلی یروشلم شہر میں نظر آئے گا, دس ول بی ویزیبل فرام دا سٹی آف جیروسلم, اسے سپر مون کہتے ہیں. اور یہ ہیبرو کیلنڈر کے مطابق ہیبروز یعنی کہ یہودی بھی جانتے ہیں کہ یہ ان کے لیے ایک بہت بڑا نشان ہے, کیونکہ جب جب یہ ہوا ہے تو بہت ان کے ساتھ یعنی کہ ہسٹری کو بدل دینے والی بات ہوئی ہے, واقعہ ہوا ہے ان کے ساتھ, یو نو اٹ ہیز چینج دا کورس آف ہسٹری ایوری ٹائم جب یہ ٹیچرڈ ہوئے ہیں بیک ٹو بیک ہوئے ہیں. تو اب جو ہے 100 سال 1000 سال کے بعد ایسا ہوگا سرفراز, اب دوبارہ نہیں ہے جلدی ہونے والے. تو 1492 میں آپ کو پتا ہے کیا ہوا, ہم نے یہ سارا بلڈ ریڈ مون کا جب آپ اگر پروگرام آپ نے مس کیا ہے اس پہ ٹیچنگ تو آپ www.glorytv.co.uk پہ جائیں تو آپ کو جو ہے سارے یہ پری ریکارڈڈ پروگرام ملیں گے, اگر آپ نے مس کر دیا تو یوٹیوب گلوری ٹی وی اگر آپ لکھیں گے تو یہ ساری اسٹڈی آپ بلڈ ریڈ مون پہ لے سکتے ہیں. تو یہ جو ہے بلڈ مون, یہ جو بلڈ مون ہوگا اس دن سرفراز 28 تاریخ کو, اس دن جو ہے فیسٹ آف ٹیبرنیکل شروع ہوگا اور اسی دن یہ چاند نظر آئے گا جسے کہا جاتا ہے سپر مون. سو یہ تو ہے ہمارے سامنے سارا کچھ ہونے والا ہے, اور یہ پروفیٹکلی اس ان سب باتوں کا ہمارے اوپر کیا اثر ہے, وی کم بیک ٹو دا سیم تھنگ اگین, کہ یہ سب ہم نے دیکھ تو لیا ہے سپٹمبر میں یہ سب کچھ ہونا تو ہے, لیکن مجھے اور آپ کو اس سے کیا لینا دینا. بڑا مطلب کہ انسانوں کو سوچنا چاہیے, اور اسپیشلی جو مسیحی لوگ ہیں اس وقت بیٹھے دیکھ رہے ہیں ان کو تو ابھی تو بالکل الرٹ ہو جانا چاہیے کہ یہ کیا ہونے والا ہے اور کیا ہو رہا ہے اس کے لیے, کیونکہ یہ جو سب کچھ ہونے والا ہے جو کچھ بھی ہونے والا خاص طور پہ جو 2030 ایجنڈا ہے, کیونکہ اس میں ساری جو آل کنٹریز جو ہیں اس میں مطلب پارٹنرشپ کر رہی ہیں, مطلب کولابریشن ہے ان کی, اکٹھے ہو کے کر رہے ہیں یہ سارے, تو جو پلان ہوگا جو فائنل پلان ہوگا سب کو امپلیمنٹ کرنا پڑے گا, اس کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. یہ جو کانفرنس ہو رہی ہے جس میں پوپ فرانسس جو اسے لیڈ کرے, بڑی بات ہے کہ ایک مطلب وہ اس میں دلچسپی دکھا رہے ہیں اور اس کو جیسے اوپننگ کرتے ہیں ہم جو ہے مطلب اسی سے ان سے کروا رہے ہیں. اس میں جو جیسے کہ آپ نے بتایا غریبوں کے لیے یعنی وہ اس میں یہ ہوگا کہ پاورٹی کو وہ ختم کرنا چاہتے ہیں, اور خاص طور پہ وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہمارا پلانٹ ہے اس کو سیکیور کرنا چاہتے ہیں, اس کو اور سرکشت بنانا چاہتے ہیں, بڑے وہ ڈیٹرمنڈ ہیں اور اس کو جو ٹرانسفارمیٹیو اسٹیپس جو ہے وہ لینا چاہتے ہیں تاکہ جو ہے یہ جو ہے جو کچھ ہو رہا ہے دنیا میں, کیونکہ اسٹور جو ہے فوڈ اسٹور بینک جو ہیں جنہیں کہتے ہیں انٹرنیشنل جو ہے تو آلموسٹ خالی ہو چکے ہیں, کھانا نہیں ہے, ٹھیک ہے, کھانے پینے کا جو ہے کال پڑنے والا ہے. اینڈ ٹائم میں جو ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہم نے کیسے سروائیو کرنا ہے, ہم نے کیسے کوپ کرنا ہے, تو یہ سارے جو ہیں اس کو بیلنس میں لانے کے لیے جو ہے یہ جو ڈیولپمنٹ مطلب فردر کرنے کے لیے اکنامکلی سوشل ساری یہ انوائرمنٹل کو مطلب
سسٹین کرنے کے لیے جو ہے یہ سب کچھ کی ہوگا. تو آخری دنوں میں ہم رہ رہے ہیں, یہ ساری باتیں ہمارے سامنے ہیں, اور یہاں تک کہ جو لوگ, دنیا کے لوگ جو ہیں بے شک وہ امن پسند کرتے ہیں, وہ امن میں رہنا چاہتے ہیں, لیکن جب کھانا نہیں ملے گا, جب زبردستی آپ کو مذہب منوایا جائے گا, جب زبردستی آپ کو مور دی جائے گی, جب زبردستی چپ لگا دی جائے گی اگر آپ نہیں لیں گے, تو پھر جو ہے عدالت یعنی کہ ججمنٹ تو آئی گئی, لیکن وہ جو ان باتوں کو جانتے ہیں, جو اس بات سے وہ خبردار, ان کو پتہ ہے کہ مخالف مسیح, جو مسیح کے خلاف کام کرنے والا ہے, وہ ہمیں اس طرح کے سسٹم میں ڈال دے گا کہ اگر ہم اسے قبول نہیں کریں گے تو ہم سزا پائیں گے, ہمارے بچے بھوکے رہیں گے, ہماری گاڑیوں میں پیٹرول نہیں ہوگا, ہم کچھ خرید نہیں سکیں گے, ہم کچھ بیچ نہیں سکیں گے, اور صرف کمپیوٹر ہی دوسری طرف سے بات کرے گا. کچھ بھی ہو جائے, آپ فون کرتے جائیں, ای میل بھیجیں, اگر ای میل کرنا نہیں آتا, ٹیکسٹ کرنا نہیں آتا, تو آپ یو ول بی ان ویری بگ بگ ٹرابل اینڈ پرابلم. تو یہی مخالف مسیح کا کام ہے, اور وہ کرنے کے لیے تیار ہے. لیکن جیسے ہم نے پہلے مرکز رسول کی انجیل میں ہم نے پہلا جو ریفرنس پڑھا ہے, میں چاہتی ہوں کہ ہم اس پہ غور کریں. واقعہ ہی خدا نے کہا کہ میرا آنا بہت جلد ہے, خبردار رہو, یہ جانو کہ یہ دن بہت برے ہیں. بالکل پہم متی اور میتھیو میں اور مرکز میں ہم اس 14ویں آیت کو پھر سے پڑھ لیتے ہیں. پس جب تم اس اجاڑنے والی مکروہ چیز کو اس جگہ کھڑی ہوئی دیکھو جہاں اس کا کھڑا ہونا روا نہیں, پڑھنے والا سمجھ لے اس وقت جو یہودیہ میں ہو وہ پہاڑوں پر بھاگ جائیں, جو کوٹھے پر ہوں وہ اپنے گھر سے کچھ لینے کو نہ نیچے اترے نہ اندر جائیں, جو کھیت میں ہو وہ اپنا کپڑا لینے کو نہ پیچھے لوٹے, مگر ان پر افسوس جو ان دنوں میں حاملہ ہوں اور جو دودھ پلاتی ہوں. پیم جی, ہمیں نظر آ رہا ہے کہ بچوں کو چھوٹے چھوٹے لے کے کندھوں پہ مائیں بھاگ رہی ہیں, ادھر ادھر جا رہی ہیں. That's why Sarfraz, it's very difficult to come out with a perfect solution or conclusion. اس نبوت سے جتنا بھی ہم نے سپٹمبر کے مہینے کا دیکھا ہے, اٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو سے کہ ہم آخر اس کو کس طرح سے سم اپ کریں, کیونکہ ان کا کنکلوژن نکالنا, پرفیکٹ کنکلوژن ہر کی سوچ کے مطابق نکالنا بہت مشکل ہے. اس لیے خدا نے کہا کہ بے شک 2015 خدا کے خادم کہتے ہیں کہ ایکسٹریملی امپورٹنٹ ہے, بہت ہی سگنیفیکنٹ ایئر ہے, منتھ ہے ہمارے لیے, لیکن سال ہے, اور سپٹمبر اس کا مہینہ جو ہے وہ اس اتار چڑھاؤ کی طرف لے کے جائے گا کہ جس میں مجھے اور آپ کو بہت افیکٹ ہو سکتا ہے. سپٹمبر سے اکتوبر تک کا جو درمیانی یہ ٹائم ہے, یہ بہت ہی کروشل ہے اور بڑا سخت ہوگا دنیا کے لیے, اور ہو سکتا ہے یہ جو 14ویں میں نے مرکز کی جو ابھی آیت پڑھی ہے, میتھیو میں بھی ہے, 24 باب میں بھی ہے, اور یہ ایسا نہ ہو جائے کہ جو وہ کوئی اجاڑنے والی مکروہ چیز کھڑی ہو جائے. اینڈ آلسو نیچرل ڈیزاسٹرز بھی جو آ رہے ہیں, آ سکتے ہیں, وہ بھی جو ہے بہت بڑی چینجز لا سکتے ہیں. اس کے ساتھ آپ سے اجازت دیں گے, بہت بہت شکریہ آپ نے سنا اور دیکھا بائبل کی نبوت. خدا باپ آپ کو برکت دے, ہمیں اجازت دیں. آمین. جے مسیح کی. آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں خدا, اپنا ہاتھ ہم پر رکھوں کہ اے خدا مجھے چھو, تاکہ خدا تیری بھید کی باتوں کو سمجھ سکے, اور اس پر عمل کر اور باتوں کو بہت بڑا گہرا چھپا لگے خدا. ہر چیز دنیا کا جو شروع ہے انسان کا, یسوع کے نام سے بہت پیارے پاک